40 साल यूके में गुजारने के बाद बशीर जब अपनी बेगम के साथ वापस पाकिस्तान आया, पाकिस्तान में जो भी घर बार थे, करोड़ों की प्रॉपर्टीज थी, सिर्फ 2 गलतियों की वजह से सब कुछ ये शख्स खो बैठा। ऐसी क्या 2 गलतियां की तफसीलात मैं आपसे शेयर करूंगा। ये एक अहम वीडियो है और इस वीडियो को जितना हो सके आप शेयर करें, क्योंकि लोग ये सोचते हैं कि बुढ़ापे में जाकर औलाद तो हमारा सहारा बनेगी बनेगी, क्यों ना हम प्रॉपर्टीज अपने नाम रखें, अपने आबाओ अजदाद के नाम लगाने के, भाइयों के नाम लगाने के बजाय सारी प्रॉपर्टी अपने नाम रखें। लेकिन ऐसा करने के बाद भी आप अपनी प्रॉपर्टी से हाथ धो बैठ सकते हैं। जनाब अली बशीर साहब आज से 40 साल पहले अपनी अहलिया के हमरा पाकिस्तान से यूके पहुंचे। यूके पहुंचने के बाद मेहनत मुशक्कत, आज से 40 साल कबल यूके जाना भी आसान था। वहां जाकर आप कम टाइम में ज्यादा पैसे कमा सकते थे। कोई ऐसी रिस्ट्रिक्शंस नहीं थी कि आपने 8 घंटे जॉब करनी है, 10 घंटे, या कुछ भी करके आप पैसे कमा सकते थे। अब जनाब अली बशीर साहब मेहनत मुशक्कत कर रहे हैं। यूके पहुंचने के बाद अल्लाह ताला ने इनको 3 बेटे और 2 बेटियों से नवाजा। अपनी औलाद की परवरिश शुरू कर दी। 8 घंटे जॉब से 12 घंटे जॉब करनी शुरू कर दी। बीवी भी जॉब करती रही और इसी तरह अपनी औलाद की परवरिश करते रहे। अपने बच्चों को पढ़ाया लिखाया, अपनी बेटियों को पढ़ाया लिखाया। और इसी दौरान जब भी पाकिस्तान आना, बशीर साहब ने कभी एक घर खरीद लेना, कभी 2 घर खरीद लेने, कभी कोई दुकान खरीद लेनी। यानी 40 साल के दौरान मुस्तकिल तौर पर पाकिस्तान आने से पहले वो शख्स जब भी पाकिस्तान आता था, कोई ना कोई घर खरीद लेता था, कोई ना कोई दुकान खरीद लेता था। अब जनाब अली पाकिस्तान में अपने किसी भाई पर एतबार नहीं किया, अपने किसी भांजे भतीजे पर एतबार नहीं किया। जब भी आना प्रॉपर्टी अपने नाम लगानी, क्योंकि सुन रखा था कि अगर प्रॉपर्टीज भाइयों के नाम लगाएं तो एक वक्त आता है आपके हाथ कुछ नहीं लगता और आप मुंह तकते रह जाते हैं। बशीर साहब ने यह काम तो अपनी तरफ से ठीक किया कि भाइयों के नाम प्रॉपर्टी ने लगाई, लेकिन फिर उसके बाद जनाब अली अपने बच्चों की शादियां की। बच्चे अच्छी अच्छी जॉब करने लग पड़े, उनके पास ब्रिटिश पासपोर्ट, सबके सब बच्चे इनके ब्रिटिश। बच्चियों की शादियां की, बच्चियां अपने घरों वाली हो गई। बेटों ने भी शादियों के बाद अलग अलग रहना शुरू कर दिया। बशीर साहब ने सोचा, उनकी अहलिया ने सोचा कि 65 से 70 साल हमारी उम्र हो चुकी है, क्यों ना अब जिंदगी पाकिस्तान जाकर गुजारें, अपने उस घर बार को देखें, अपनी प्रॉपर्टीज को देखें, अपने जो रेंट हमें आते हैं वहां जाकर देखें और रही सही जिंदगी अपने अजीजों अकारिब के दरमियान गुजारें। हमने 40 साल का अरसा बाहर गुजार दिया है। जनाब अली अपनी औलाद को बताकर बशीर साहब, इनकी अहलिया बरतानिया से वापस पाकिस्तान आए और पाकिस्तान आकर अव्वल तो जो अपना बड़ा शहाना घर बना रखा था उसमें रहते रहे। फिर उसके बाद जो मजीद घर बना रखे थे, दुकानें ले रखी थी, विजिट करना, रेंट लेना और वापस आ जाना। अब इसी दौरान बच्चों ने कहा कि अब्बा जान आप वापस हमारे पास आ जाएं, लेकिन वालिद साहब का यही होता था कि बेटा मैं यहीं पर रहूंगा, आप लोग पाकिस्तान आए, बीवियों को लेकर आए। इससे पहले बशीर साहब की जो बहुएं हैं कभी भी पाकिस्तान नहीं आई थीं। अब बेटों ने अपनी बीवियों को कहा कि ठीक है अब्बा जान अगर नहीं आ रहे, हमें जाना चाहिए, जाकर पाकिस्तान अपने वालिद के पास कुछ वक्त गुजारना चाहिए। बेटियां जो अपने घर वाली थी वो पाकिस्तान नहीं आई, बेटियों की शादी भी यूके में ही कर दी। अब जब तीनों बेटे पहली मर्तबा अपनी बेगमात को लेकर पाकिस्तान आए, पाकिस्तान आकर इन तीनों बहुओं के ससुर ने यानी बशीर साहब ने अपने बेटों को प्रॉपर्टीज दिखाई। क्या कुछ खरीद रखा था, बेटों को तो पता था ही था, लेकिन अब बहुओं को पता चल चुका था कि हमारे ससुर ने पाकिस्तान में क्या क्या प्रॉपर्टीज खरीद रखी हैं। अब जनाब एक घर दिखा, दूसरा दिखा, तीसरा दिखा, अपना घर, दुकानें, को करोड़ों की प्रॉपर्टीज बनती थी। बहुएं जैसे ही अपना टूर पाकिस्तान का कंप्लीट होने के बाद वापस यूके गईं अपने खावंदों के हमरा, बशीर साहब के बेटों के हमरा, तो जाकर पहली बहू ने अपने खावंद का माइंड वॉश किया, दूसरी ने किया, तीसरे ने किया कि पाकिस्तान में प्रॉपर्टीज रखने का क्या मकसद है, रहते हम यूके में हैं, पाकिस्तान में प्रॉपर्टी है, बशीर साहब पाकिस्तान में प्रॉपर्टीज है हमारे ससुर के पास। अपने खावंदों को कहना शुरू किया कि अब्बा जान की आज जिंदगी है, कल ना हुई तो प्रॉपर्टीज पर तो आपके कजन वगैरह कब्जा कर लेंगे। अब बेटों के माइंड वॉश हो चुके थे, अपने वालिद के आगे रिक्वेस्ट रखी। वालिद को शुरू में तो ये बात समझ आई कि बेटे ठीक कह रहे हैं, मेरी 70-72 साल उम्र है, पता नहीं अगला सांस लेना है या नहीं, फिर उसके बाद मेरे बच्चे इन प्रॉपर्टीज के लिए क्या कुछ करेंगे, मेरे अजीजों कारब भी इन पर कब्जा ना कर लें। जनाब अली सबसे पहले बशीर साहब ने अपने बेटों की यह बात मानी। वालिद कहने लगा कि बेटा प्रॉपर्टीज तो मैं नहीं बेचूंगा, लेकिन मैं आप लोगों के नाम कर देता हूं। बेटों ने कहा कि सोने पे सुहागा। बहुएं खुश हो गई कि असल मकसद यही था कि प्रॉपर्टीज हमारे पास आ जाएं। अब इन बातों का बशीर साहब की बेटियों को नहीं पता था। बशीर साहब ने अपनी बेटियों को हिस्सा दिए बगैर
تینوں بیٹوں کے نام وہ ساری پراپرٹیز کر دی۔ پہلی غلطی والد کی یہ تھی جو بشیر صاحب کو بعد میں احساس ہوا۔ پھر اس کے بعد بشیر صاحب نے کیا بیٹوں کو واپس بلایا، پراپرٹیز ان کے نام کی، بیٹے واپس گئے، یہاں تک کہ جس گھر میں خود بھی رہ رہے تھے وہ گھر بھی اپنے بیٹوں کے نام کر دیے، یعنی بٹوارے ہو گئے۔ تین بیٹوں کے درمیان جو پراپرٹیز آئیں بٹوارے ہوئے وہ اپنے نام کروا کے واپس چلے گئے۔ اب واپس جا کر 6 مہینے 1 سال گزرا، والد کو یہ کہنا شروع کر دیا کہ ہم چاہتے ہیں کہ یہاں پر کچھ انویسٹمنٹ کریں، کوئی مزید بزنس کریں، پاکستان کی ساری پراپرٹیز ہم بیچ دیتے ہیں۔ والد کو یہ دھچکا لگا کہ یہ بیٹے میری بات کیا کر رہے ہیں، پہلے پراپرٹیز اپنے نام لگوائیں، اب یہ چاہ رہے ہیں کہ ان پراپرٹیز کو بیچ دیا جائے، ایسے کیسے ممکن ہے؟ بیٹوں نے اپنی وہ بات بھی منوا لی، پاکستان میں ساری پراپرٹیز بیچی، یہاں تک کہ بشیر اپنی اہلیہ کے ہمراہ جس گھر میں رہتے تھے اس گھر کو بھی بیٹوں نے بھیج دیا کہ ابا جان بڑے گھر کو کیا کرنا ہے، ہم آپ کو ایک الگ گھر لے دیتے ہیں، اس کا ماہانہ منتھلی رینٹ ہم دیتے رہیں گے، آپ وہاں پر سکون سے رہتے رہیں، بلکہ چھوڑے ہمارے پاس ہی آ جائیں۔ بیٹوں نے جناب علی پاکستان میں ساری پراپرٹیز بیچ دیں، یہاں تک کہ جس گھر میں ماں باپ رہتے تھے وہ گھر بھی بیچ دیا۔ اب بیٹوں نے سب کچھ تو اپنے پاس رکھ لیا، بشیر صاحب بے گھر ہو گئے۔ بیویوں نے اپنے خامندوں سے یہ کہہ دیا کہ ان کو بڑا گھر لے دیں، رینٹ ہم ادا کرتے رہیں گے، مسئلہ ہی کوئی نہیں ہے، کیونکہ آج زندگی ہے کل نہیں ہے، نہیں معلوم دنیا سے چلے جائیں گے تو گھر بار ویسے ختم ہو جائے گا۔ بشیر صاحب کے بیٹے اپنی بیویوں کی باتوں میں اس حد تک آ چکے تھے کہ ماں باپ سے محبت یا ماں باپ سے لگن ختم ہو چکی تھی، بس جو بیویوں نے کہہ دیا وہ کرنا شروع کر دیا۔ اب بیٹوں نے اول تو آغاز میں 2-3 ماہ اپنے والد کے گھر کا رینٹ بھیجا، والد کو اخراجات بھیجے، وہ باپ جس نے ساری زندگی کروڑوں کی پراپرٹیز بنائی، اب وہ اپنے بیٹوں کے بھیجے ہوئے خرچے کا محتاج ہو چکا تھا۔ جہاں پہلے وہ رینٹ لے کر اپنا گزر بسر کرتا تھا، لاکھوں میں رینٹ آتا تھا، بانڈ بھی دیتا تھا، رشتہ داروں میں عزیز و اقارب میں کہیں خوشی غمی میں پیسے بھی تقسیم کر دیتا تھا، لیکن اب وہی شخص اپنے تینوں بیٹوں سے 1 مہینے بعد رینٹ کے پیسوں کا محتاج رہتا اور گھر میں جو راشن وغیرہ آنا کھانا پینا اس کا بھی محتاج رہتا۔ شروع میں تو بیٹے پیسے بھیجتے رہے، پھر وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ 5-6 ماہ بعد کیا بیٹوں نے 2-2 3-3 ماہ بعد پیسے بھیجنے شروع کر دیے۔ اب والد نے 1 سال اس طرح رینٹ کے گھر میں گزارا۔ جب بیٹوں نے پیسے کم بھیجنا شروع کیے یا 2-2 3-3 ماہ گزارے تو فیصلہ کیا کیوں نہ میں ایک چھوٹا سا گھر لے لوں یا کوئی ایک پورشن لے لوں گھر کا، جہاں مجھے واش روم میسر ہو، جہاں مجھے کچن میسر ہو، میری بیوی ہم اپنی زندگی بسر کر سکیں، کیوں ہم بڑے گھر بھی رہ رہے ہیں، جب بیٹوں سے رینٹ مانگتے ہیں 3-3 ماہ لگا دیتے ہیں، بہتر یہی ہے کہ جو 3 ماہ بعد پیسے بھیجتے ہیں وہی پیسے ہم 3 ماہ میں خرچ کریں ایک چھوٹے سے گھر میں رہ کر۔ تو یوں جناب علی بشیر صاحب نے کہا کہ مجھ سے 2 غلطیاں یہ ہوئیں کہ سب سے پہلے میں نے بیٹیوں کا حق مارا، جو بیٹیوں کا حق بنتا تھا جائیداد میں پراپرٹی میں، وہ غلطی، اور دوسری غلطی اپنے جیتے جی میں نے ساری پراپرٹی بیچ دی، جس وجہ سے کروڑوں پتی ہونے کے بعد بھی آج میں زیرو ہو چکا ہوں اور میں اپنے بچوں کے پیسوں کا محتاج ہو چکا ہوں۔ بشیر صاحب کے بارے میں رائے کا لازمی اظہار کیجیے گا، اور یہ ایک اہم ویڈیو ہے، اس میں لیسن بھی موجود ہے۔ ماں باپ جو جیتے جی اولادوں کے نام پراپرٹیز تو لگا دیتے ہیں، لیکن جیسے ہی پراپرٹیز بچوں کے نام ہوتی ہیں پھر اس کے بعد اکثر اولادیں دیکھنے کو ایسے ملی ہیں جو اپنے رنگ روپ تبدیل کر لیتی ہیں اور ماں باپ ان کے لیے صرف ایک گھر کے عام فرد رہ جاتے ہیں، ان کی ویلیو ختم ہو جاتی ہے۔ رائے کا لازمی اظہار کیجیے گا۔ میزبان کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔